अस्सलाम वालेकुम क्लास। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्टूडेंट्स बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। उर्दू अलीफ़ की दूसरी कहानी है किस्सा हातम ताई का। अगर हम इसके तारुफ़ के बारे में बात की जाए, तारुफ़ होता है किसी भी कहानी का इंट्रोडक्शन, किसने लिखी है, किस तर्ज पर लिखी गई है और बाकी सारा बैकग्राउंड। बागो बहार उर्दू की बेहतरीन नसरी तसनीफ़ है। बेहतरीन का मतलब जैसा कि आप जानते ही हैं, नसर कहते हैं किसी ऐसी लिखाई को, किसी ऐसी राइटिंग को जो कि बाकायदा ना हो, यानी कि बाकायदा ना हो, यानी कि रैंडम गुफ्तगू के तौर पर जो है वो कहानी लिखी गई हो। तसनीफ़ कहते हैं किसी भी चीज़ को तख्लीक करना, कहानी। इसके मुसन्निफ़ यानी कि राइटर इसके जो है वो है मीर अमन दहलवी। इनकी ज़ुबान नहायत उम्दा है। इस किताब को किस्सा चहार दरवेश भी कहा जाता है। इसमें कई दिलचस्प किस्से हैं, जिसमें से एक किस्सा जो है वो यहाँ आप पढ़ेंगे, और वो किस्सा है किस्सा हातिम ताई का। इस कहानी के 3 बेसिक किरदार हैं। पहला है हातिम ताई, और दूसरा उस वक्त का बादशाह है जिसका नाम है नौफल, और तीसरा है लकड़हारा जिसका जिक्र आगे आएगा। इस कहानी में स्टूडेंट्स अगर हम देखें तो जो अल्फाज सुर्ख इंक से लिखे हुए हैं, सुर्ख कलर में लिखे गए हैं, उनके मीनिंग्स जो हैं वो थोड़ी सी मुश्किल उर्दू में हैं। उनके मीनिंग्स जो हैं यहाँ पे को राइट और लेफ़्ट साइड में इस कहानी की लिखे नज़र आएंगे बुक पर। इस कहानी को पढ़ना शुरू करते हैं। हातम ताई के वक्त में एक बादशाह, जिसका मतलब है बादशाह, अरब का नौफिल नाम था। इसको हातिम के साथ बेसबब यानी कि बिला किसी वजह के नामावरी यानी कि वो मकबूलियत और शोहरत की वजह से उसकी दुश्मनी कमाल हुई, यानी कि बहुत ज़्यादा दुश्मनी हो गई। बहुत सा लश्कर फ़ौज जमा करके लड़ाई की खातिर चढ़ आया। हातिम खुदा तर्स और एक नेक मर्द था, यानी कि वो दूसरों की मदद करने में किसी भी किस्म की कोई कसर नहीं रखता था। जहाँ उसको दूसरे लोगों की मदद की दूसरे लोगों को उसकी मदद की ज़रूरत पड़ती थी, वो ज़रूर मदद करता था। ये समझा कि अगर मैं भी जंग की तैयारी करूँगा तो अल्लाह ताला के बंदे जो हैं वो मारे जाएंगे और खून रेजी होगी। खून रेजी का इधर अगर देखें हम मीनिंग होगा कि लोग कत्ल होंगे, बहुत ज़्यादा लड़ाई होगी, इसका अज़ाब जो है वो मेरे नाम लिखा जाएगा। ये बात सोचकर वो अकेला ही तन्हा कहते हैं, खुद अकेला अपनी जान लेकर एक पहाड़ की खो में जा छुपा। पहाड़ की खो कहते हैं गार को। अब उसके बाद ये हुआ कि जब हातिम के गायब होने की खबर बादशाह नौफल को मिली तो सब असबाब घर बार हातिम का कर्क किया। कर्क का मीनिंग इधर लिखा हुआ है जब्त करना, और मनादी करा दी, यानी कि ऐलान करा दिया कि जो कोई हातिम ताई को ढूंढ कर लाएगा उसको 500 शर्फियाँ बादशाह जो है वो इनाम देगा। ये सुनकर सभी लोग लालच में आ गए और जुस्तजू हातिम की करने लगे और हातिम को तलाश करने लगे। एक रोज़ एक बूढ़ा और उसकी बुढ़िया, 2-3 बच्चे थे उनके छोटे छोटे, वो साथ लिए जो है वो लकड़ियाँ तोड़ने के लिए गार के पास, जहाँ हातिम पोशीदा यानी कि छुपा हुआ था, पहुंचे और लकड़ियाँ इस जंगल से चुनने लगे। बुढ़िया जो है वो बोली कि अगर हमारे कुछ भले दिन होते और अगर हम हातिम को पकड़कर नौफिल के पास ले जाते तो हमारे पास 500 शर्फियाँ देता वो हमें, और हमारी इस दुख धंधे से जान छूट जाती, यानी कि इन मुसीबतों भरी ज़िंदगी से जान छूट जाती, कुछ आसानी आ जाती। बूढ़े ने कहा कि तुम ज़्यादा ना बोलो, हमारे ताले में यही लिखा है। ताला का मतलब यहाँ पर किस्मत या नसीब है कि रोज़ लकड़ियाँ तोड़ें और सर पर धरकर बाजार में बेचें ताकि कुछ रोटी मैसर आवे। ये उर्दू जो है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ किस्म की है। लून का मतलब यहाँ पर नमक, और बाग आवे या एक रोज़ जंगल से बाग का मतलब है शेर, अपना काम करे। हातिम ताई जो है वो इन दोनों की बातें सुन रहा था। मर्दमी यानी कि इंसानियत और मुरव्वत से बई जाना बेहतर समझा कि वो अपने आप को ना छुपाए और इन दोनों को जो है वो इन दोनों के सामने जो है वो जाहिर हो जाए, ताकि ये लोग जो है वो उसको बादशाह को देकर कुछ इनाम पाए और उनकी ज़िंदगी थोड़ी सी आसान हो। सच है, अगर आदमी में रहम नहीं तो वो इंसान नहीं, कि जिसके जी में दर्द नहीं वो कसाई है। दर्द, ये शेर हम देखेंगे, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तात के लिए कुछ कम न थे करो बयान। अब यहाँ पर अगर हम वर्ड करो बयान को देखें कि अल्लाह ताला ने एक दूसरे की मदद करने के लिए इंसानों को दुनिया में जो है वो भेजा है, वरना जो है कि अतात के लिए अल्लाह ताला के पास बरगजीदा फरिश्ते, मुकर्रब फरिश्ते भी कम ना थे, यानी कि वो ही काफ़ी थे अल्लाह ताला की अतात के लिए। अल्लाह ताला ने इंसानियत के लिए, एक दूसरे की मदद के लिए इंसानों को दुनिया में भेजा है। यहाँ तक कि हातिम ने ये कबूल ना किया कि वो ऐसे ही सुनता रहे और ये लोग जो है वो अपनी ज़िंदगी मुश्किल में गुजारते रहें। उसने वो जो है वो यानी कि बाहर आ गया, जाहिर हुआ उन दोनों पर, उन्होंने कहा कि मुझे ले चलो नौफिल के पास ताकि तुम लोग कुछ इनाम पाओ। अब उस बूढ़े ने कहा कि हम ऐसा हरगिज़ नहीं करेंगे, तुझसे इंसान को तमा की खातिर दुश्मन के हवाले करें। तमा कहते हैं लालच को।
اور میں کتنے کے دن جو ہے وہ یہ بیٹھ کر میں یہ مال کھا لوں گا اور کب تک جیوں گا، آخر مر جاؤں گا اور اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہوگا کہ میں ایک ظالم شخص کے ہاتھ جو ہے وہ ایک دوسرے انسان کو، کسی اچھے انسان کو میں نے دے دیا۔ اب یہاں پر یہ ہوا کہ حاتم نے بہت زیادہ محنت کی لیکن وہ نہ مانا، اور اسی اس میں ہے جو ہے کافی سارے لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو گئے، ایک بھیڑ لگ گئی، اور جو ہے وہ ان میں سے کافی لوگ جو ہیں وہ اٹھا کر اس کو بادشاہ کے پاس لے کر، اور حاتم افسوس کرتا ہوا ان کے پیچھے پیچھے نوفل کے روبرو چلا گیا۔ ٹھیک ہے، نوفل نے وہاں پر یہ پوچھا کہ اس کو کون پکڑ کر لایا ہے؟ تو ایک سنگ دل، یعنی سنگ دل کہتے ہیں سخت دل انسان کو، اس نے کہا کہ ایسا کام سوائے ہمارے اور کون کر سکتا ہے، یہ فتح ہمارے نام ہے، ہم نے عرش پر جھنڈا گاڑا ہے۔ عرش کہتے ہیں آسمان کو۔ اسی طرح شرفیوں کے لالچ میں ہر کوئی جو ہے وہ شیخیاں بگارنے لگا کہ حاتم کو وہ پکڑ کے لایا ہے اور وہ پکڑ کے لایا ہے۔ تو پھر اگر بادشاہ نے حاتم سے پوچھا کہ تم بتاؤ تمہیں کون پکڑ کے لایا ہے، اگر سچ بات پوچھو تو یہ ہے کہ وہ بوڑھا جو الگ سب سے کھڑا ہے وہ مجھ کو لایا ہے، یعنی کہ حاتم اپنی بات پر برقرار رہا اور اس نے اس بوڑھے کی طرف اشارہ کیا جو کہ اس وقت جس کی وہ مدد کرنا چاہتا تھا۔ اب اگر آپ یہ لوگ دیکھ لیں کہ جو یہ پیراگراف جو ہے وہ یہ بریکٹ ہوا ہوا ہے، اس کو آپ والیوم پر دیکھیں گے، یہ آپ کی سلیس ہے۔ اگر قیافہ پہچان جانتے ہو، قیافہ پہچان کہتے ہیں کہ چہرہ پڑھنے کا علم، یعنی کہ تم اگر چہرے پہچانتے ہو، چہرہ پڑھ سکتے ہو تو دریافت کرو، یعنی کہ یہ دیکھو اور دیکھو بھالو کہ میرے پکڑنے کی خاطر جو قبول کیا ہے پورا کرو، یعنی کہ جو تم نے کہا تھا، جو اعلان کروایا تھا کہ مجھے جو پکڑ کر لائے گا اس کو 500 شرفیاں دی جائیں گی، اس قول کو اپنے کو پورا کرو کہ سارے ڈیل میں زبان حلال ہے۔ اس کا مطلب ہے جسم، مرد کو چاہیے کہ جو کہے سو کرے، نہیں تو جیب یعنی کہ زبان۔ حیوان کو بھی خدا نے دی ہے، پھر حیوان اور انسان میں کیا تفاوت ہے؟ تفاوت کا مطلب ہوتا ہے فرق۔ یہ سارے جو ہے وہ یہ آپ کی سلیس اردو ہے۔ نوفل نے اس لکڑہارے کو پاس بلا کر کہا کہ سچ کہہ، یعنی کہ اس نے بھی اس لکڑہارے کو پاس بلا لیا کہ اصل میں کیا قصہ ہے، کہ تم پکڑ کر لائے ہو یا باقی لوگ جو کہ اس تمام تر قصے میں اپنا نام لگا رہے ہیں کہ وہ لے کر آئے ہیں۔ یہ جیسا کہ آپ اپنی بک پہ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں۔ جب بوڑھے لکڑہارے نے سارا قصہ کہہ سنایا تو نوفل یہ ہمت حاتم کی سن کر بہت زیادہ حیران ہوا کہ تمہاری اتنی سخاوت کہ اپنی جان کی بھی تم نے پرواہ نہ کی، اور پھر اس نے یہ کہا کہ جتنے بھی جھوٹے دعوے دار تھے حاتم کو پکڑ کر لانے کے، اس نے ان سب کو پیزاریں یعنی کہ 500 جوتیاں پڑنے کی سزا دی، اور اس کے بعد جو ہے وہ کہا کہ اللہ تعالیٰ سب کو اس بلا سے یعنی کہ جھوٹ سے محفوظ رکھے۔ بہت آدمی جھوٹ موٹ بکے جاتے ہیں لیکن آزمائش کے وقت سزا پاتے ہیں۔ آخر کار بادشاہ کے دل میں رحم آ گیا اور اس نے کہا کہ اتنے اچھے انسان کو جسے کہ سب کو فیض پہنچتا ہے، وہ محتاجوں کی خاطر اپنی جان کو بھی یعنی کہ دریغ نہیں کرتا، خدا کی راہ میں سرتاپا حاضر ہے، دشمنی رکھنی جو ہے وہ یہ بالکل بھی ٹھیک بات نہیں ہے۔ اس نے حاتم کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا اور اس کی تعظیم کی، اور حاتم کا مال و املاک یعنی کہ جو اس نے اس کا اسباب وغیرہ ضبط کیا تھا وہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ اس کو واپس کر دیں، اور سرداری قبیلہ یعنی کہ دوبارہ سے طے کی اسے دی، اور اس بوڑھے کو بھی 500 شرفیاں دے کر اپنے خزانے سے دلوا دی، اور وہ بوڑھا لکڑہارا جو ہے وہ بادشاہ اور حاتم کو دعا دیتا ہوا چلا گیا۔